अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिन नबील करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन या रब्बुल आलमीन। मैंने इधर एक हैंडआउट आपको भेजा है 5 सफ़े का, जिसमें अस्माउल हुस्ना के मानी लिखे हुए हैं। मुझे मिल गया आपको? जी जी हाँ, मिल सर, गया। पढ़ लिया है, सर, रोज ही पढ़ते हैं। हाँ, रोज ही पढ़ते तो हैं, लेकिन अभी मेरे सवाल आ रहे हैं ना, तो फिर आप जब जवाब देंगे तो मैं समझूंगा कि आप रोज पढ़ते हैं। और मुझे वो दो पहले। अच्छा, अब सबसे पहले आप मुझे ये बताएं कि ये जो पूरा दीन इस्लाम है, ये तौहीद है। चले सबसे पहले हम इसका अकीदा लेते हैं। और खुदा के बंदे मुझे वो ला के दो अस्माउल हुस्ना। अच्छा, अब आप मुझे एक बात बताएं कि इन अस्माउल हुस्ना का फायदा क्या है? जल्दी बताएं। सर, अल्लाह ताला की मार्फत हासिल होती है तो और उससे क्या बंदा फायदा होता है? उससे उससे डॉक्टर बंदा साहब क्या? जी, उससे उसके यकीन जो है ना वो मुकम्मिल हो जाता है, यकीन कामिल मिलता है उसको कि अल्लाह नहीं, ताला फायदा इतनी क्या? कुदरतों के मालिक है, इतनी ताकतों के मालिक है। मतलब शुरू से आखिर तक सब कुछ उसके ज़हन में आता है कि अल्लाह ताला से बड़ा तो कोई है नहीं, मैं क्यों परेशान होता हूँ, अल्लाह ताला है ना, मुझे अल्लाह हाँ, ताला के ये रास्ते पे आपने चलना है। यहाँ बड़ी सही बात की है, लेकिन यहाँ आपने डंडी मारी है। अगर मैं उसका बंदा बन जाऊं, ये क्यों नहीं कहते आप? जी सर, भाई वो मैं तो अब यही ताकतों कह रही वाला है। थी। आप मेरी बात सुने इस वक्त। जी सर। काश आप सब ये समझें कि अगर मैं उसका बंदा बन जाऊं जिसकी ये ताकतें हैं, ये सारे नाम आपके सामने हैं, उनके तर्जमे सामने हैं, अगर आपको यकीन हो कि ये रब की ताकतें हैं, तो मैं उसका बंदा बन जाऊं। अगर बन जाऊं कामिल बंदा, तो न शैतान मुझे कोई नुकसान पहुंचा सके, जो मेरा सबसे बड़ा दुश्मन है, न मुझे वो ताकत फराहम होती है जिस ताकत के जरिए मैं उसकी इताअत, उसके रसूलों की इताअत, जो उन्होंने रसूल भेजे हैं, तो फिर मैं वो सब चीजें मेरे अंदर आ जाती हैं। लेकिन अगर इन नामों का यकीन और इन से, इस हस्ती से मेरा ताल्लुक ना हो, तो मैं वैसा ही हूँगा जैसा आज का मुसलमान है। बिल्कुल सही है सर। ये बात समझी है नहीं आपने? जी सर। जी सर। अच्छा, अगर आपने समझी है तो मुझे ये बताएं कि आपको तो आज तक इन नामों की सारी फहरिस्त कभी आपने इकट्ठी देखी है, समझी है? नहीं जी जी। सर, जुबानी याद तो की नहीं हुई सर। है, लेकिन इस तरीके से मीनिंग के साथ नहीं है। हाँ, लेकिन 6 पेजेस का हैंडआउट आपको मिल चुका है। एक एक नाम को, मसलन अल्लाह किसको कहते हैं? अब आपका इम्तिहान शुरू हो गया। अल्लाह किसको कहते हैं? उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। सर, इन ये तो तमाम आपने, नामों का जो असल नाम है वो अल्लाह है, हाँ, इसमें ये सब हुई ना नाम आ बात जाते हैं। कि अल्लाह इन तमाम सिफात का जो नीचे हैं, इसलिए वो इलाह है कि ये सारी सिफात जो 99 हैं, ये उस अल्लाह की हैं। और वो अल्लाह जो है, उसके अलावा इलाह कोई नहीं है। सर इलाह एक इसलिए, मतलब सर एक मतलब ये भी है कि हैरान कर देने वाला, यानी इतनी ज्यादा और सफात खुदा रखने का वाला है। खौफ करें मैडम। खुदा ये लोगों को बताएंगी आप? अल्लाह की ताकतों का सुन के समझ के इंसान जो है वो हैरान हो जाता है। आप क्यों उसको, हैरानी को सिर्फ बयान कर रही हैं? आप क्यों नहीं कहती कि वो उन ताकतों का मालिक है जो नीचे सारी दी हुई हैं? अगर मैंने इन ताकतों का यकीन कर लिया और इस हस्ती के साथ अपने आप को उसका अबद बन गया,
تو میری دنیا اور آخرت سمر جائے گی. اب بات سمجھ آئی ہے یا نہیں؟ جی سر بالکل. کنفیوز کرنے والے معنی کبھی نہ بتائیں. حیران کر دینے والا. اور بھائی حیران کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کہ اس کی طاقتیں اور قدرتیں ایسی ہیں جیسی کسی اور ہستی کی ہیں ہی نہیں. اگر میں اس کا بندہ بن جاؤں، اس کا غلام بن جاؤں، اس کی اطاعت میں آ جاؤں، اس کی اتباع کروں، جیسے کہ ان کے انبیاء نے بتائی ہے، جیسے کہ آخری نبی نے کھول کھول کے بتایا ہے، قرآن و سنت اگر میرا رہنما بن جائے تو میں اس کا بندہ بن جاؤں. جب میں اس کا بندہ بن جاؤں گا تو مجھے کوئی چیز نقصان پہنچا ہی نہیں سکتی. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء. دیکھیں یہ دین ایمان کو ایسا بنائیں، ایمان آپ کا جب پکا اور سچا ہوگا جب یہ اسماء الحسنی آپ پوری طرح سمجھ لیں گے. آپ کو اللہ وہ طاقت فراہم کر یہ یقین سے جب مان لیں گے نا، اللہ پھر طاقت دے گا کہ آپ اسی کے فکر پہ بھی وہی غالب، کیونکہ طاقتیں اس کی ہیں، یہ سب آپ کے سامنے ہے. بات کو اچھی طرح سمجھیے، سوال کیجئے. اگر میں بات غلط کہہ رہا ہوں تو مجھے بتائیے. اب آج سے آپ نے اس فہرست کو پرنٹ کرا کے اپنے گھر میں خود بچوں کو سب کو اس کو شروع کر دینا ہے اور ایک ایک اسماء الحسنی کو سمجھیں. اچھا یہ رحمان کے معنی کیا ہیں؟ آپ میں سے جو ٹھیک سمجھتا ہے وہ مجھے بات بتائے. رحمان کا صحیح معنی کیا ہے؟ سر صحیح معنی تو ہے بڑا مہربان، لیکن وہ سارے دنیا جہان پہ ہندو عیسائی کافر سب کے اوپر مہربان ہے، لیکن رحیم صرف مومن مسلمان متقی ایمان والے کے لیے. ہائے ہائے، اگر یہ آپ بات بتائیں گے نا تو لوگ آپ سے سوال کریں گے. آپ بات ٹھیک کر رہی ہیں لیکن ایک بیچ میں بڑا اف ہے، وہ یہ ہے کہ یہ آخرت میں ہوگا. رحیم صرف مسلمانوں کے لیے آخرت میں، اور کافروں کے لیے بھی رحیم ہوگا کہ اس کی وسیع رحمت کا تقاضا ہے کہ جو نافرمان ہوں ان کو سزا ملے. اب بات سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی؟ جی جی سر، جزاک اللہ سر، بے شک. نہیں، پوری بات سمجھے. اصل میں رحمان کا لفظ کا مطلب ہے جو کوانٹٹی آف رحمت ہے، مقدار بہت زیادہ. اس کی رحمت کا یہ نتیجہ ہے کہ دنیا میں وہ اپنے منکروں کو بھی کافروں کو بھی سب کچھ دے رہا ہے. اور کیونکہ سنے غور سے، کیونکہ انہوں نے دنیا کی طلب کی ہے تو دنیا اتنی دیتا ہے، کیونکہ اللہ خود فرماتے ہیں کہ حضور نے بتایا ہمیں کہ اللہ ان دنیا کی نعمتوں کو مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں سمجھتا، اس لیے کافروں کو اتنی ڈھیر ساری دے رکھی ہے. اچھا جب مومنوں کو یہ نعمتیں ملتی ہیں تو وہ یہ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آزمائش ہے سر، کہ نعمتوں کو کیسے یہ ان کی استعمال کرتا ہے. آزمائش ہے کہ وہ اس دولت کو اسی طرح خرچ کرتے ہیں جس طرح اللہ رب العالمین چاہتا ہے. سوچیں یہ آج مسلمان نہیں کر رہا، تباہی پھر گئی ہے، لوٹ کے ملک کو یورپ میں جائیداد بنا رہا ہے، انگلینڈ میں، کوئی امریکہ میں، کوئی آسٹریلیا میں. سوچیں یہ قرآن کتنا عظیم ہے کہ اس کا کلام اور اس کے احکامات ہیں جو خود اپنی عظمتوں میں ہمارے تصور سے باہر ہے. اللہ اکبر، بے شک. آپ کو میں نے یہ 6 پیجز پہ کمپوز کر کے لکھ کے بھیجے ہیں، ان کو پڑھیں سمجھیں. اور قرآن آپ کو سمجھ نہیں آ سکتا کہ جب تک ان اسماء الحسنی کو ہم نہ سمجھیں. توحید ہماری بالکل کمزور ہوگی اگر ہم نے ان کو صحیح پوری طرح سمجھا نہیں تو. اچھا اب آپ ایک مجھے سوال کا جواب دیں. یہ جو رسالت ہے اللہ تعالیٰ کی کس ذات کا تقاضا ہے؟
सॉरी अल्लाह ताला के किस नाम का तकाजा है? रिसालत। जल्दी बताएं। सर रब होने का तकाजा है। खुदा का खौफ करें, खुदा का खौफ करें। ये तो हमारी कमजोरियां हैं, हम दुनिया भर की चीजें सोचते समझते हैं, लेकिन जो चीज नहीं समझते वो है कि अल्लाह के नामों पर कभी गौर फिक्र, आपस में बहस व मुबाहसा, ताकि हम इनको समझें। ये क्यों नहीं करते आप? जल्दी बताएं। शायद इतना अच्छा कभी किसी ने बताया ही नहीं सर जी। आप ये आप दुनिया भर की चीजें आप खुद समझ लेते हैं कि किसी और को क्यों ब्लेम कर रहे हैं? अपने आप को ब्लेम करिए। जी अपने आप को ही कह रहे हैं कि आप जैसा अच्छा कोई समझा ही नहीं सकता। अब रहमान बड़े है गौर सर से जी, रहमान। मेरे ख्याल में रहमान, क्योंकि मेरे रब की बहुत बड़ी मेहरबानी है नबियों को छोड़े भेजा। छोड़े छोड़े छोड़े, आपने कभी गौर ही नहीं किया। सरताज साहिबा, मैं बताता हूं आपको नाम। अल्लाह का एक नाम है अल हादी, आपकी लिस्ट में 6 पेज पर 94 नंबर पर है। जी अल जी सर। हादी, हिदायत देने वाला, उसको उसके जिम्मे है हिदायत। उसने ये रिसालत का सिलसिला शुरू किया ताकि लोगों तक अपनी हिदायत पहुंचाए। कभी आपने नहीं सोचा, आप दुनिया भर की बातें सोचते हैं, पता नहीं कौन कौन सी, जिनका से आपका कोई ताल्लुक भी नहीं बास का। कुछ समझ आई कि नहीं बात? जी सर दे, जी, देखे ना, मैं इसलिए इन चीजों को आपको समझ कर क्लियर करना चाहता हूं ताकि हमें कुरान और सुन्नत की अहकामात की हकीकत पता चले। आप पूरा निजाम देख लें, ये सारे का सारा अल्लाह ताला की सिफात, रिसालत का पूरा निजाम अल्लाह के अलहादी होने का तकाजा है। सवाल करें, आप सवाल तो करते ही नहीं है ना। सर हमने इसको ऐसा पढ़ा ही नहीं है जैसा आप बता रहे हैं। हम तो सर सरसरी सा नाम पढ़ के गुजर जाते हैं। यकीन करें सर, पहली दफा ये पता चल रहा है कि इसको ऐसे पढ़ना है जैसा आप कह रहे हैं। अच्छा, अब ये तो हो गया ना रिसालत के अल्लाह, ये अल्लाह की सिफात का तकाजा है और सिफत अलहादी कि वो हिदायत देने वाला है। अच्छा, अब मुझे आप ये बताएं कि अल्लाह की किन सिफात का तकाजा है कि आखिरत होनी चाहिए? अदल अदल। अदल का। अदल का। बस। मुक़सित। आपको मान मैं अब पढ़ा रहा हूँ वो सारी आयतें तौहीद की, और जब तक आपको अल्लाह के नामों का, सबसे पहले अभी किसी ने कहा अल अदल, ये अल्लाह का नाम है, ये सरापा अदल। तो आदल कौन होगा भला? बताएं ना, आदल कौन होगा? सर जिसके पास सारी ताकतें होंगी। डॉक्टर साहब, मैं आपसे बार बार कह चुका हूं कि उल्टी बात मत किया करें। अल्लाह ताला होगा ना। इंसाफ आदिल करने वो, वाला। सुने सुने सुने, खुदा के लिए अदील होगा। आखिरत के हवाले से आदिल वो होगा जो सही सही हर नेकी का अजर दे और हर बुराई पर सजा दे, फिर उसने अदल का हक अदा किया। इसलिए आखिरत लाजमी है, क्योंकि वो आदिल है, अल अदल है, सरापा अदल है। तो दुनिया में आजमाइश है, आखिरत है दारुल जजा है, वहां पूरा पूरा अदल होगा। पहली बात, एक सिफत आखिरत का तकाजा कि वो आदिल है। दूसरी, लिख के भेजा है मैंने आपको, ये हैंड आउट लिख के सारे आपके पास मौजूद हैं। खासकर ये वाला मैंने अभी 2 रोज पहले भेजा है, नहीं पढ़ते आप। 4 सिफात मैंने उसमें लिखी हैं।
کہ یہ 4 صفات اللہ تعالیٰ کی 4 صفات تقاضا کرتی ہیں کہ آخرت ہو. جب تک مجھے حکمت، صفت حاکمیت اور صفت رحمت. صفت تین ہو عدل گئی. اور صفت رحمت اور صفت حاکمیت، 3 ہو گئی. حکمت اور صفت حکمت حکمت. حکمت سر. اب مجھے ایک ایک کا بتائیے. عدل تو ہم نے سمجھ آ گیا کہ آخرت عدل صفت تقاضا کرتی ہے کہ ایک دن آئے جب پورا عدل. دنیا میں کبھی عدل نہیں ہوتا. آپ پاکستان کی عدالتیں عدل کر رہی ہیں؟ بتائیں مجھے. بالکل بھی نہیں سر. عدل کا ستیہ ناش کر رہی ہیں. اس کا مطلب ہے جو اللہ تعالیٰ کے لیے مصیبتیں دنیا میں سہتا ہے، اس کے دین پر قائم اور دائم رہتا ہے، اگر وہ اللہ تعالیٰ اس کی رحمت اور اس کی حاکمیت اور اس کی حکمت کا تقاضا ہے کہ اس ایک دن برپا ہو جب اس بندے کو اللہ پوری اس نوازے اپنی رحمتوں سے، اور وہ لوگ جنہوں نے اس اللہ جس کی یہ طاقتیں اس کی نافرمانی کی ہے ان کو پوری پوری سزا دے. آپ کبھی نہیں سوچتے کہ سورہ زلزال میں آیا نا وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. کبھی آپ نے غور کیا ہو نا تو یہ ساری اللہ کی صفات کے تقاضے ہیں. آج آپ کو پتہ چلا کہ ہمارا عقیدہ توحید، عقیدہ رسالت اور آخرت کیوں کمزور ہے؟ جی سر، ہمیں اللہ تعالیٰ کی معرفت ہی نہیں ہے. ہاں، معرفت ان ناموں سے ہوگی. اچھا، ان ناموں کی معرفت کے لیے قرآن نے ہمیں کیا بتایا ہے؟ ذرا آپ قرآن سے جواب لیتے ہیں نا، کیونکہ اللہ کا کلام ہے، وہ صحیح جواب وہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ کی ان صفات کا صحیح فہم ہمیں فہم و ادراک کب ہوگا؟ تقریباً ہر آیت کے آخر میں اللہ تعالیٰ کی صفات بیان کی گئی ہیں. ایک وہ دوسرا وہ جو سر جی وہ جو بیان فرمائے گا نا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَىٰ فَادْعُوهُ بِهَا. اب آپ نے صرف خدا کے لیے یہی لوگوں کو ہم بتاتے ہیں نا، نہ خود ہماری سمجھ میں ہوتا ہے نہ لوگوں کی سمجھ میں آتا ہے. اللہ تعالیٰ نے صاف بتایا ہے کہ قرآن میں کھول کے بتایا ہے کہ تم آیات کائنات اور آیات انفس پر غور کرو، پھر تمہیں سمجھ آئے گی کہ وہ اللہ کی صفات کتنی عظیم ہے. میں جب ایک صفت پر غور و فکر کرتا ہوں نا، یہ خالق کی کتنی مخلوق ہے، میں تو گن بھی نہیں سکتا. کیسا وہ خالق ہے، وہ مالک ہے، کس کا مالک ہے اور کس کو کس طرح روزی دے رہا ہے، اس کی ساری ضروریات پوری کر رہا ہے. کتنی گلیکسیز ہیں، اس میں کتنی کائنات ہے، سب مخلوقات کو وہ سب کچھ دے رہا ہے جو اس کی ضرورت ہے. اب اگر مجھے یہ پتا ہو نا اور یہ سمجھو اور اس کا فہم و ادراک ہو، آپ یقین مانے میں اس کے حکم سے ذرا برابر انحراف نہیں کروں گا. اگر آپ کے پاس یہ ہینڈ آؤٹ ہے، اس کو سمجھیے، ایک ایک نام کو دیکھیں. یہ 99 نام ہیں، غور کریں تو آپ کو سمجھ آئے گا کہ یہ اللہ ہی کی صفات ہیں. کسی اور میں یہ صفات اس درجے میں نہیں ہے جس درجے میں اللہ تعالیٰ میں ہے. اس لیے وہ تنہا الہ ہے، کوئی اس کا الہ ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ یہ صفات ایک اس الہ کی ہے. کچھ سمجھ آ رہا ہے نہیں آ رہا آپ کو؟ جی سر، آ رہے ہیں ماشاء اللہ. جی سر جی. اللہ بے شک. آپ ان بچیوں کو جتنے مرضی لیکچر دیتے رہیں نا، جب تک آپ ان کو یہ نہ بتائیں کہ میرا رب جس کا میں غلام ہوں، جس نے مجھے پیدا کیا ہے، جس نے مجھے ساری دنیا اور آخرت کے اصول اور قاعدے اور ضابطے بتا دیے ہیں، تو
जब तक ये मैं इस पर यकीन नहीं होगा मेरा ईमान पक्का सच्चा नहीं होगा। अच्छा, आपने मुझे बताया और हमने समझा कि अल्लाह ताला अल हादी है, इसलिए उसने रिसालत का सिलसिला शुरू किया। और आप ही ने मुझे बताया और मैंने आपको हैंडआउट भी भेजा जिसको पढ़ के कि अल्लाह आदिल है, अल्लाह रहीम है, अल्लाह हाकिम है, अल्लाह हिकमत वाला है। इन चारों सिफात का तकाजा क्या है? बोले ना आप। उसी को माबूद माना जाए सर, होनी चाहिए फिर उसी को ये इलाह माना जाए। ये डॉक्टर साहिबा पता नहीं आप, मैं इसलिए या तो मेरे पढ़ाने में नक्श है। ये चार सिफात हैं आखिरत की, कि आखिरत होनी चाहिए। चारों सिफा अदल अदल का तकाजा है, रहमत का तकाजा है, हाकमियत का तकाजा है, हिकमत का तकाजा है। तो अब अकीदे में रह गया तौहीद। हमें रिसालत भी समझ आ गया कि सिफत अल हादी का तकाजा है, और आखिरत का तकाजा है किन सिफात का? आदिल, रहमत, हाकमियत और हिकमत। अब मुझे ये बताएं आप जरा सोच के कि तौहीद का किन सिफात का तकाजा है? अब आप हो गए ना ठुस। सर जी सूरह इसलिए फातिहा की पहली जो 3 आयत ओ हो और मैडम, ये सूरह बात इखलास सर जी आपसे मैं जिक्र बुरे। आप में से एक्सपेक्ट नहीं करता था। सर जी सूरह इखलास पूरी। अल कुद्दूस में ये सारे नाम 99, जब किसी तौहीद, वो हस्ती है तन्हा, वो जात जिसमें किसी शक को शुबे का कोई उस जैसी जात नहीं, उस जैसी सिफात नहीं, उस जैसा हुकूक नहीं, वो इन सारी सिफात का तकाजा है जो आपको मैंने भेजी है। इन सारी सिफात का तकाजा तौहीद है, अल हादी का तकाजा रिसालत है, और ये जो चार हैं अदल, हिकमत, अदल, रहमत, हाकमियत और हिकमत, इसका तकाजा है। आज अपने ज़हन में इसको क्लियर कर लीजिए ताकि मुझे और आपको पता चल जाए कि पूरा निज़ाम अल्लाह की सिफात का तकाजा है। कायनात में जो कुछ हो रहा है वो अल्लाह की इन्हीं सिफात की वजह से हो रहा है। सर जी ये जो अल्लाह का नाम अल लतीफ है, तो ये भी उसमें आ सकता है आखिरत वाले अकीदे में? आप बड़ी उल्टी बात कर रहे हैं। ये चार सिफात काफी नहीं है जो मैंने आपको बताई हैं? जी वो तो ठीक है। अच्छा, अब आप जो फरमा रही हैं, आप आखिरत के लिहाज से अल लतीफ तो बिल्कुल बारीक बीन है। अब मेरे जिंदगी का हर अमल, उसकी सारी तफसील किसको पता है? अल्लाह सुब्हान अल्लाह। क्यों? अच्छा, वो उस अल्लाह को क्यों पता है? क्योंकि वही जानने वाला है, वही अज़ल से है। और अभी आपने मुझे जवाब दिया लतीफ, वो लतीफ है इसलिए उसको पता है। जी आप उल्टी सीधी बात मत किया करें। अच्छा हम तालिब इल्म हैं, आप अच्छे तालिब इल्म हैं। अच्छा तालिब इल्म गलत जवाब नहीं देता। जी वो सर। लतीफ है, वो बारीक बीनी से मेरे हालात को जानता है। इसलिए मुझे अब आखिरत का यकीन होना चाहिए कि वो मेरी वमन यामल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यामल, मैंने किसी को मैली आंख से देखा तो वो उसको पता है, और क़यामत के दिन जब मैं उससे इनकार करूंगा तो मेरी आंख बताएगी कि ये झूठ बोलता है, इसने ये फलां जगह ये फलां नजर बद इस्तेमाल की। अगर मुझे इसका यकीन नहीं है तो मैं कैसे बाज आऊंगा, बताएं? जी सर जी बस अल्लाह ताला। तो आज आपको पता चल गया कि ये अल्लाह ताला की सिफात को समझना मेरे लिए कितना जरूरी है। जी बेशक सर जी, जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। अब इस 6 पेजेस के हैंडआउट को प्रिंट कराइए। देखें कितना रब का करम है कि आपके पास तैयार चीजें पहुंच रही हैं। ये उसी अल्लाह का करम है। अब आप इनसे फायदा नहीं उठाएंगे तो क़यामत के दिन आपको बहुत बड़ा इसका जवाब देना पड़ेगा।
अभी मैं आपको भेज रहा हूं, रोज हम पढ़ते हैं और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सारी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अल्लाह ही के हुक्म से फरमाते हैं कि जो शख्स नमाज, फर्ज नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़े, उसके बारे में हुजूर ने क्या फरमाया? उसके अरबी नमाज मौत के अलावा कोई चीज उसको जन्नत में जाने से नहीं रोक सकती। अगर कोई हाँ रोक रही है तो मौत, जिस दिन मौत आएगी सीधा जन्नत में जाएगा। लेकिन क्या वो जो पढ़ता रहा उस पर अमल भी किया? अब मैं आपको भेज रहा हूं, अभी आपको मिल रहा है, जरा देखें। ओए या सुनो, वो भेज दो। हाँ, आप मेहरबानी करें, हम तालिब इल्म हैं कुरान के। तालिब इल्म का पहला फर्ज ये है कि वो अल्लाह ताला की सिफात को कमा हक्का जाने। जिस दिन मुझे और आपको इन सिफात का ठीक इल्म हो गया, उसी दिन हमारा ईमान पक्का सच्चा हो जाएगा। और पक्का सच्चा होने का मतलब ये है कि हम उस अल्लाह के सही सही गुलाम बंदे बन जाएंगे। क्यों? वो ही हकीकी मालिक है। ये जो हमने दुनिया के आपने देख रखा है कि ये जो आज मुसलमानों के हुक्मरान हैं, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, कितने जाहिल हैं। उस रब को नहीं जानते जिसके सामने उन्होंने पेश होना है। कि वो अभी हमारी बहन ने कहा वो लतीफ है, बारीक बीनी से उसको इल्म, और ऐसा मालनामा तैयार करा रखा है कि क़यामत के दिन जब उसको देगा तो बंदा कहेगा, सूरह काफ की 49 आपको याद होनी चाहिए कि मा लिहाज़ल किताब ला युगादिरु सगीरतन औ कबीरतन इल्ला अहसाहा। मैं आपको इसलिए आगे नहीं पढ़ा रहा, मैंने कुल पढ़ाने आपको चारों, लेकिन जब तक मुझे अल्लाह ताला की सिफात का कामल इदराक ना हो जाए, फहम इदराक ना हो जाए, मेरे अकीदा ही कमजोर है या नहीं है? जल्दी बताएं। जी सर। अच्छा, देखिए मैंने आधा घंटा लगा दिया तकरीबन आपको अपने आप को समझने के लिए कि कितनी अहमियत है इन अस्माउल हुस्ना की। इसी को फहम इदराक कहते हैं। यही जब कुरान में आते हैं, सूरत के आयत के आखिर में बड़ा ताल्लुक होता है मानी से। रोज आप पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, हाय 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 हाय, ओपनिंग सूरा फातिहा की ओपनिंग है। काश मैं और समझें कि अल्लाह की अलहम्द तारीफ क्यों है, अलहम्द शुक्र क्यों है अल्लाह का, क्यों है अल्लाह का शुक्र? जल्दी बताएं। ये क्या पढ़ते हैं आप? और क्यों उसकी हम रबूबियत की वजह से, उसकी रहमत की वजह से। सबसे बड़ा शुक्र तो हमें ये है कि हमारे अल्लाह ने हमें हिदायत दी, और अल्लाह हिदायत पे ही जिंदगी दे और हिदायत पे ही मौत ये दे हमको। सारी बातें पार्शली ट्रूथ सही हैं। असल बात ये है कि उसकी तारीफ और उसका शुक्र इस वजह से कि ये 99 सिफात का मालिक है। रबूबियत उसमें से एक है। कभी आपने नहीं सोचा कि मैं रोज पढ़ती हूं हर नकात में अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। रबूबियत उसकी वो सिफत है जो डायरेक्ट मुझसे, मुझे बिल्कुल पता है कि मुझे किसने पैदा किया, किसने पाला पोसा, किसने बड़ा किया। आज मेरी जो सलाहियतें हैं, जो उसकी दी हुई तौफीक है, कितनी मेरे लिए जरूरी है। क्यों? वो जात इन सिफात की मालिक है जो मैंने आपको 99 लिख के भेजी हैं। अगर इनकी फहम नहीं है तो मुझे खुद अपनी हस्ती के बारे में भी पूरी तरह इदराक नहीं है। जब मैं इसको पूरी तरह समझ लेता हूं तो मैं समझता हूं कि मेरा आका मालिक किन सिफात का मालिक है। मुझे उसी का बंदा बनना चाहिए, उसी के हुक्म पे चलना चाहिए। मेरी दुनिया और आखिरत उसी वक्त बेहतर हो सकती है जब इन सिफात के मालिक का मैं हक अदा करूं।
कोई बात आपकी समझ में आई है कि नहीं? आप सवाल करने वाले बने, आप इन चीजों पर बहस व मुबाहसा किया करें कुरान और सुन्नत की रोशनी में, कभी इधर उधर नहीं। बहस व मुबाहसा का मतलब ये नहीं कि जहां दिमाग चले गए, नहीं। अल्लाह और उसके रसूल की हुदूद के अंदर रहते हुए गौर व फिक्र करें, बहस व मुबाहसे करें, बात आपकी समझ में आ जाएगी। आज तक मैं आपकी मिन्नतें कर रहा हूं कि खुदा के लिए सवाल करो, खुदा के लिए सवाल करो, कोई सवाल आपकी तरफ से नहीं आता। और जब मैं सवाल करता हूं तो आप बिल्कुल जवाब नहीं देते। इस बात को अच्छी तरह समझें कि हमें उस वक्त फायदा पहुंचेगा जब हम मार्फत हासिल करेंगे अपने उस अजीम रब की जिसकी ये सिफात है। कभी आपने नहीं सोचा, अगर सोचा होता ना अल्लाह ताला कैसा बादशाह है भला, जल्दी बताएं। कायनात का बादशाह है, लेकिन कैसा बादशाह है? अल मालिकुल कुद्दूस, अल मालिक। आप चुप रहे। अल मालिकुल कुद्दूस, जिसमें पाकीज़गी पाकीज़गी है, जिसमें कोई ऐब नहीं है। आप जब ये कहते हैं हर नमाज, फर्ज नमाज के बाद तस्बीह पढ़ते हैं सुबहान अल्लाह, कभी आपने सोचा इसका सही मफहूम क्या है? मेरा रब ऐसी हस्ती है, उसके अंदर किसी किस्म का नक्स, किसी किस्म का कमजोरी, किसी किस्म की ऐसी चीज जो उनकी शान के खिलाफ हो, वो है ही नहीं। अब मुझे बताएं, कोई हस्ती है इंसानों में, आप में और मुझ में पता नहीं हजार नक्स हैं। कभी नहीं सोचा आपने कि वो रब मलिकुल कुद्दूस है, मुमिनुल मुहैमिनुल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर, सुबहानल्लाह अम्मा युशरिकून। काश मैं और आप इसको अच्छी तरह, ये जो कुरान में सिफात आती हैं, आपको मिल गई है अपना आयतुल कुर्सी? जी हाँ। जी सर। सवाल कोई इसके बारे में? जल्दी करें। वरना सवाल आ रहा है, अभी सर मौका जी, है आपको। आपने कहा था कि मैं इसकी सिफात को अलग अलग करके बताऊंगा कि कौन सी सिफात जो है वो तौहीद से ताल्लुक रखती है, कौन सी रबूबियत से और कौन सी अलूहियत से। आपने पीछे कहा था कि मैं इसको तो ये आज यही करवा दें। आप देखें, मेरे सामने सारे तालिब इल्म हैं और मुझे पता है मुझे क्या पढ़ाना है। जब मैं आपकी कमजोरियां देखता हूं तो मैं बिल्कुल उसी के मुताबिक अपना लेक्चर डिजाइन करता हूं। अब मैं आपके सामने कि आपको पूरी तरह फहम व इदराक हो जाए अस्माउल हुस्ना का, उसको खोल खोल के बयान कर रहा हूं। मैंने आपको सिफात इलाही एक कुरान में, एक तो आयतुल कुर्सी में आई हैं, पूरी आयतुल कुर्सी मैंने लिख के भेज दी है आपको। आपका कोई सवाल उन आयात में, उन सिफात में जो सिफात आयतुल कुर्सी में आई हैं, कोई सवाल हो बताएं। जल्दी बताएं वरना मैं अभी सवाल कर रहा हूं। अब बड़े गौर से सुनिए, ये जो आपको पेज सामने रखिए, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, इसके आगे हम लिखा है तौहीद उलूहियत है। इसमें क्यों तौहीद उलूहियत क्यों है इस आयत के इस हिस्से में? जल्दी बताएं। सर अल्लाह के अलावा कोई मबूद है ही नहीं, तो फिर तो फिर यही बात, फिर वही बात। सर वो 99 अल्लाह में तमाम सिफात अल्लाह के खसूसियात आ सिवा जाती हैं। किसी में नहीं है। अब आप ये सारी बातें इसी तरह कहते हैं ना, तो कुछ भी लोग आपके तालिब इल्मों की समझ में नहीं आता। तौहीद उलूहियत इसलिए है कि इसमें लफ्ज इला है, और इला वो हस्ती है जिसकी सारी ये सिफात हैं। तो इला कोई और हो नहीं सकता, इसलिए ला इला, कोई इला नहीं है इल्लाहु, सिवाय उसके। क्यों? उसके अंदर जो खूबियां हैं, मैंने अलग से उलूहियत की जो ये इन सारी जो 99 नाम हैं,
یہ الہی کی خوبیاں ہیں. کبھی آپ لوگوں کو اس بارے میں آگاہ کریں کہ یہ نام کتنے اہم ہیں. الحی القیوم کے آگے لکھا ہے توحید صفات. کیا مطلب ہے اس کا؟ سر اس سر میں یہ اللہ کی صفات صفات اللہ ہے کے تو سوا کسی کے میں نہیں ہے، آپ یہ اس صرف طرح اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں کہ وہ ہی سر سب کو. صفات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ قائم و دائم ہمیشہ کے لیے، اور یہ تمام صفات کے ساتھ. بات آپ کی ٹھیک ہے، لیکن یہ الحی القیوم کیوں آیا ہے؟ میں اپنے آپ سے سوال کروں کہ یہ آیت الکرسی جو روز میں پڑھوں تاکہ قیامت کے دن جنت میں چلا جاؤں سیدھا، تو یہ الحی القیوم کا مطلب اگر مجھے سمجھ نہیں نا تو میں 1000 دفعہ پڑھوں کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ اللہ کی زندہ خود بھی ہے، ہر ایک کو زندگی دی ہے، قائم اپنی ذات میں خود ہے اور ہر چیز کو قائم رکھے ہوا ہے. یہ صفات کی بھی انتہا ہے نہیں ہے؟ جی سر جی. اچھا آگے ہے لا تاخذوا سنۃ ولا نوم، اور یہ تسبیح ہے. یہ تسبیح کیوں ہے؟ کیا ہوتا ہے تسبیح کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سونا اور اونگنا انسان کی کمزوری ہے ایپ اور سے اللہ تعالیٰ ان سب کو پاک پاک سر بے عیبی بیان کرنا. بے عیبی بیان کی گئی ہے سر جی. کون سی بے عیبی ہے اس میں؟ سر سر نیند جی آنا بھی تمام ایک صفات کے عیب ساتھ. ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر وقت انسان پہ نگران ہے، اس کے ایک ایک عمل کو دیکھ رہا ہے، اور وہ ایسی ذات ہے کہ اس کو اونگ تک بھی کبھی نہیں آتی کہ وہ اپنے بندوں سے کسی ایک لمحے کے لیے بھی کمزوری ہے. بات آپ نے بالکل ٹھیک کی ہے. ایسی کمزوری ہے کہ جس میں کائنات کو سنبھالے ہوئے ہے، اس کو اونگ آ جائے تو ساری کائنات الٹ پلٹ ہو جائے. لہذا یہ عیب اور یہ کمزوری ہرگز اس میں نہیں ہے. اس لیے اس کو تسبیح کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. تسبیح ہے اللہ تعالیٰ کی بے عیبی بیان کرنا، اللہ تعالیٰ کی انتہائی قسم کی پاکیزگی بیان کرنا. پوری طرح بات کو سمجھیں خدا کے لیے. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، یہ کیا ہے؟ توحید حاکمیت اختیار ہے ہے سر، سر جی. توحید الملک حاکمیت. دیکھیں جب آپ کہتے ہیں یہ گھر میرا ہے، اس کا مطلب ہے آپ گھر کے مالک ہیں. یہاں توحید ملوکیت ہے. کیوں نہیں سمجھتے اس کو؟ زمین و آسمان میں جو کچھ ہے اس کا مالک کون ہے؟ یہ توحید ملوکیت ہے. میرا اور آپ کا مالک بھی وہی ہے. سمجھیے اس بات کو، خدا کے لیے سمجھیے. پڑھتے ہیں کبھی اپنے آپ سے سوال کیا ہے کہ اس کی اہمیت اور حقیقت کیا ہے؟ وہ مالک ہے زمین و آسمان میں جو کچھ ہے، میں اس کا حصہ ہوں، وہ میرا مالک ہے. میرا فرض ہے کہ اس کو مالک مان کر زندگی گزاروں. پھر یہ توحید، یہ آیت الکرسی مجھے جنت میں لے کے جائے گی. اگر میں زبان سے کہوں کہ زمین و آسمان کا مالک وہ، اور پھر میں سمجھوں کہ یہ ذرائع اور وسائل سے میں اپنے ہر مسئلہ حل کر لوں گا، ہرگز نہیں. یہ صرف اس کی ہستی ہے جس کی مدد سے میری دنیا کے سارے ذرائع اسباب کا مالک وہ، اسی نے مجھے دیے ہیں اور میں اسی کا شکر ادا کروں. یہ ہے توحید ملوکیت. کچھ سمجھ میں آ رہا ہے نہیں آ رہا؟ جی سر اور سر آ رہا ہے. الحمدللہ سر جزاک اللہ خیر. اچھا، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، یہ ہے اس کی توحید قدرت اور یہ ہے اس کا اختیار. قیامت کے دن یہ جو کہہ رہے ہیں نا یہ ہمارے بت بخشوا لیں گے، یہ پیر اور یہ ولی اور یہ قبر والا اور فلانا فلانا، کوئی کسی کو نہیں بخشوا سکتا. اس لیے کہ قیامت کے دن میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اصول کیا ہوں گے شفاعت کے
جو قرآن نے بیان کی ہیں اس کے مطابق شفاعت ہوگی. ایسی ویسی شفاعت کا تصور بھی نہیں ہے. اس کو باطل تصور کہتے ہیں کہ میں کہوں کہ میرا پیر مجھے چھڑا لے گا یا میرا ولی یا میرا بت. نعوذ باللہ نعوذ باللہ. اللہ ہی معاف کر سکتا ہے, اللہ ہی چھڑا سکتا ہے, کوئی اور چھڑا سکتا ہی نہیں ہے. اچھا آگے ذرا دیکھیں, اس جو کبھی آپ نے غور نہیں کیا, ورنہ آپ دیکھ لینا یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم. پہلے تو انسانوں کے بارے میں ان کے آگے پیچھے ہر چیز کا علم اس. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. اور اس کی معلومات میں سے کوئی چیز ان کی گرفت اور ادراک میں نہیں آ سکتی الا یہ کہ وہ خود دینا چاہے. بھلا خود دینے کی مثال دیجئے مجھے قرآن میں جلدی سے. سر انبیاء کو جتنا علم دیا ہے اللہ تعالیٰ نے غیب آپ کا، مثال دیجئے, الٹی سیدھی مت, ڈائریکٹ مثال دیجئے, ایک نبی کی مثال دیجئے. حضرت خضر یہی علیہ السلام کو جس طرح یہی المیہ ہے, یہی المیہ ہے. آپ کیوں نہیں کہتے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کے معراج پر وہ کچھ دکھایا جو وہ چاہتا تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نوریہ فی مخلوق میں دکھا کے اور ان کو وہ سیدھا راستہ دکھایا کہ لوگوں پر بھی انہوں نے ثابت کر دیا. مردے کو زندہ کیسے کرتے ہیں وہ بتا دیا, کیونکہ اللہ نے بتا رہا تھا. کیوں نہیں آپ یہ سمجھے؟ قرآن پڑھ کے پڑھتے ہیں اور ثواب کے لیے پڑھتے ہیں. بڑے افسوس ہے. اس کو توحید علم, یہ ہے اس اللہ کا علم. اچھا آپ کبھی غور کریں, سوچیں. اللہ کہتے ہیں وسع کرسی السماوات والارض. اس کا اقتدار جو ہے نا, جو اس کا اختیار ہے, وہ کہاں تک ہے؟ زمین و آسمان کی ہر چیز پر محیط ہے. اور میں تو اس کا ایک ذرے کے برابر بندہ ہوں. میں کیوں بھول جاتا ہوں کہ جس ہستی کا زمین و آسمان پر اقتدار محیط ہے وہ میرے اوپر بھی اسی کا اقتدار محیط ہے. میں اس کا بندہ بن کے رہوں. کیوں نہیں جب میں آیت الکرسی پڑھتا تو یہ ساری چیزیں میرے سامنے, اللہ میں پڑھ رہا ہوں اور میں اس سے نابلد ہوں. اس سے بڑی کوئی جہالت ہو سکتی ہے؟ بتائیں مجھے. وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا. یہ تسبیح ہے. تسبیح کیوں ہے؟ جلدی بتائیں نا. اس لیے کہ وہ تسبیح, ہم تو تسبیح کرتے کرتے تھک جاتے ہیں, لیکن اللہ کو کائنات کی اور دنیا کی کوئی چیز تھکاتی نہیں ہے حفاظت کرنے میں, نگرانی کرنے میں. سر یہ ساری صفات بتا کے تو پھر یہ ہے کہ اس میں کوئی عیب نہیں ہے, کوئی کمزوری نہیں ہے, کوئی نقص نہیں ہے. حتیٰ کہ وہ تھکتا نہیں ہے. کتنا بڑی ذمہ داری ہے پوری کہکشاؤں زمینوں آسمانوں کی, اور پھر اس میں حکم جاری کرنا, ہر ایک کا دیکھنا, نگرانی کرنا, نگہبانی کرنا. اس کو یہ چیزیں نہیں تھکاتی. کتنا عظیم ہے وہ ہستی. کاش میں اس کا غلام بن جاؤں. اور ایک ایک بندے کا ہر عمل کی خبر رکھنا, یہ بھی اللہ اکبر. یہ جب میرے علم میں آ جائے نا تو میں اس کی نافرمانی کا کبھی سوچوں بھی نہیں. کرنا تو دور کی بات ہے. اور آخر میں جو کہا اور نا, ایک پتا بھی گرتا ہے تو اس کو اب سنیں آخر کی بات. وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. ہائے ہائے ہائے. آخر میں یہ کیوں کہا بتائیں نا مجھے. کبھی آپ نے غور کیا ہے؟ بس پڑھ کے اور رات کو پڑھ کے بھی اور ہر نماز کے بعد پڑھ کے بس کبھی غور نہیں کیا. ایک ایک لفظ پہ غور کریں, ایک ایک کہ کیا اللہ کا کلام کتنا وسیع المعانی ہے. سارا بتانے کے بعد اوپر کہا کہ ہستی ایسی کہ وہ انتہائی بالا تر, بزرگ اور عظیم, عظمتوں کا مالک کوئی. تو اس کا مطلب یہ ہے یہ جو کچھ اوپر آیا ہے اس کے بھی بڑھ کر ہے. وہ العلی ہے, العظیم ہے, اور انہی کو توحید صفات کہتے ہیں.
اور توحید صفات میں آپ کو بتا چکا ہوں کتنی اہم ہے. اگر مجھے تو انہی صفات کے ذریعے ہم اللہ سے دعائیں کریں. رزق کی کمی ہو تو اے رازق میرے رزق کو فراخ فرما، اے شافی الامراض میری مرضوں کو دور کر دے. پھر آپ کو مزہ آئے گا. کیوں؟ جب آپ یہ سمجھ کے کریں گے کہ میں جس رب کو پکار رہا ہوں وہ سمیع بھی ہے، وہ علیم بھی ہے، اور ایسی شفا ملے گی کہ آپ حیران رہ جائیں گے. شرط یہ ہے کہ ہمیں اس بات کا یقین ہو کہ وہ سمیع بھی ہے، وہ علیم بھی ہے، وہ شافی الامراض بھی ہے. یہ ہے توحید. اگر یہ توحید میری نہیں ہے تو توحید ناقص ہوگی، تو آپ کی رسالت بھی ناقص ہوگی، آپ کی آخرت بھی عقیدہ آخرت بھی ناقص ہوگا. آپ کی دنیا میں آج جیسے مسلمانوں کو دیکھ رہے ہیں ہماری کارکردگی بھی ناقص ہوگی، اور قیامت کے دن ہم شرمندہ ہوں گے کہ اس اللہ نے تو کوئی کسر نہیں چھوڑی ہمیں صلاحیتیں دینے میں، اللہ کے اپنے رسول بھیجنے میں، اپنی کتابیں اور آخری کتاب کی حفاظت کر لے لی جس میں یہ ساری چیزیں آپ پڑھ رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں کوئی اللہ سے اب ہمارا کوئی گلہ رہ گیا ہے؟ بتائیں نا مجھے. تو ہم بندے کیوں نہیں بنتے؟ جلدی بتائیں. اللہ کے بندے کیوں نہیں بنتے ہم؟ کیونکہ سر غفلت ہم میں لوگ کا پڑ رہے ایمان ہیں کمزور ہے. سر دنیا پرستی میں اور خواہش پرستی ہاں یہ ہوئی نا بات. اصل میں ہمیں دنیا سے محبت زیادہ ہے، اور اللہ کہتے ہیں والذین آمنوا اشد حبا للہ، اہل ایمان سب سے زیادہ اللہ تعالی سے محبت کرتے ہیں. کاش میں اور آپ اس چیز کی ہمیں عقل ہو، ہمیں سوجھ بوجھ ہو، پھر بات بنے گی. تو یہ ہینڈ آؤٹ اور یہ جو آج کا لیکچر ہے یہ بہت ساری ہماری خرابیوں کی جو جڑ ہے وہ ہمیں پتہ چلتی ہے. چلتی ہے نہیں چلتی؟ بالکل سر صحیح کہہ رہے ہیں. تو ہم ان کو دور کریں. اللہ نے یہ قرآن ہماری ہدایت کے لیے بھیجا ہے. ہماری ان کمزوریوں کا علاج اللہ تعالیٰ سورہ یونس کی آیت 57 پڑھیں کہ کس طرح رب ہمیں بتاتا ہے کہ تمہاری ساری جو قلبی بیماریاں ہیں اس کا علاج کیا ہے. جلدی بتائیں. اس کا قرآن و علاج سنت پہ عمل ہے. قرآن و سنت ہے. آپ اور مجھ میں بے شمار خرابیاں اور بیماریاں ہیں. ہم اپنی تربیت قرآن و سنت کے مطابق کریں گے ٹھیک جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کی صحابیات کی. آپ اور میں جب تک اس تربیت کے اپنے آپ کو حامل نہیں بناتے ہمیں وہ سب چیزیں جو اللہ کی طرف سے ہمارے لیے ضروری ہیں وہ نافذ ثابت نہیں ہوں گی. کل میں نے آپ کو پڑھانا ہے سورہ کافرون، اور آج ساری یہ توحید کی حقیقت کھول کے آپ کے سامنے رکھ دی اسماء الحسنی کی روشنی میں. کل میں نے آپ سے پڑھاؤں گا بھی اور ان کے سوال بھی کروں گا، کیونکہ یہ چاروں کل جو ہے وہ توحید کی اصل بیان ہوئی ہے، اور انہی کے حوالے سے وہاں سوال ہوں گے، آپ نے جواب بھی دینے ہیں. اس لیے آپ اس کو بھی پڑھیں، اور کل سورۃ کافرون اور سورہ جو اخلاص ہے دونوں تیار کر کے لائیں. کوئی سوال کوئی چیز کلیئر نہ ہوئی ہو جلدی بتائیں. ہاں سر، یہ توحید ملوکیت اور توحید اقتدار. توحید ملوکیت ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض جی، اور توحید اقتدار واسع کرسی السماوات والارض. ان اچھا میں آپ کو چیز تو ایک ہی ہے دونوں. آپ سنیں میں آپ کو اور سمجھاتا فرق ہوں. کیا ہے اس میں؟ آپ ابھی فرق سمجھ آ جائے گا آپ کو. اچھا
सदर जरदारी है और वजीर आजम जो है वो आपका वो शरीफ बरादरान में से है। आप शहबाज मुझे शरीफ। आप मुझे बात सुने गौर से, आप मुझे बताएं कि इनका इक्तदार इनका है या किसी और का है, ये बताएं। किसी और का है सर। अल्लाह का है। वो अल्लाह को तो मानता ही कोई नहीं है ना। नहीं, अल्लाह को तो दुनिया माने में भी तो किसी और का है। तागूत का है इक़्तिदार। टोपी वाले का है। हाँ, फिर- बंदूक वाले का सर। तो फिर आप मुझे ये बताएं कि आपका ये अल्लाह ताला तो ऐसा है कि बादशाह भी वो और अख्तियार भी उसके पास, इक़्तिदार भी उसके पास, दुनिया में भी और आखिरत में भी। दुनिया में जिसको देता है इम्तिहान के लिए देता है। अब आपको समझ आई कि बादशाह और इक़्तिदार में फर्क क्या है? सर बताएं जल्दी से। सर सवाल तो मेरा था कि वो जब बादशाह है तो बादशाह के पास तो इख्तियार होता है, तो ये अल्लाह के पास है, दुनिया में नहीं होता। मैं बताएं दुनिया ना, मैं की अभी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं आयतुल कुर्सी की बात कर रहा हूँ। लहू माफिस आयतुल कुर्सी में समावाति वल इसलिए खोल के बताया सर कि वो अल्लाह ही है जो ऐसा बादशाह है कि जिसके पास इख्तियार और अख्तियार है। दुनिया में ऐसे कोई बादशाह नहीं है। कुछ समझ में आया? नहीं बात आई? सर अल्लाह के पास तो है ही इक़्तिदार, तो उसको मलूकियत भी है। अगर ये हो आप मानते होते तो आज आपके मुल्क का ये हाल होता जो इस्लाम के नाम पर बना है? बताएं मुझे। नहीं सर, मैं वो आयतुल कुर्सी की बात कर रहा हूँ। चलें गौर करते हैं इंशाल्लाह। नहीं, आप इतनी बात कह के अलग नहीं हो सकते। मैं आपसे जो सवाल कर रहा हूं कि दुनिया में कोई जमाना गुजरा हो सिवाय जब कुरान नाफिज था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर हो या खुलफाए राशिदीन का, आप मुझे कोई बताएं कि जहां पे हुक्मरानों ने हक अदा किया हो कि उनके पास बादशाही है तो इक़्तिदार और इख्तियार को ऐन अल्लाह के हुक्म के मुताबिक इस्तेमाल करें। दुनिया में जिसमें इक़्तिदार होता है उसकी मिल्कियत उसकी नहीं होती। सर बादशाह के पास तो इख्तियार होता ही है, तो उसको दोहराने की क्या जरूरत है? बादशाह जो भी होता है। सर इसका ये मतलब हो सकता है कि वासिया कुर्सी हो समावाती वल अर्ज़ का, कि सारी बादशाही अल्लाह ताला की है, हर चीज़ उसके इख्तियार में है, दुनिया में जो कुछ हो रहा है उसके इज़्न से हो रहा है। ठीक है, कोई अपनी मर्जी से नहीं कुछ कर सकता, अच्छा या बुरा काम, आप लेकिन अल्लाह की रजा से। आप बिल्कुल गलत कह रही हैं। सॉरी सर। उसकी मर्जी ये है, उसकी चाहत ये है कि दुनिया में अदल हो। अदल नहीं हो रहा, ये हुक्मरान लूट रहे हैं मुल्क को। क्या बात कर रही हैं आप? अल्लाह की चाहत और चीज है। इज़्न उसने इसलिए दे रखा है कि उसको दुनिया में इम्तिहान है, दारुल इम्तिहान है। इजाजत इसलिए है, और वो बंदे अपने आप को समझते हैं, हालांकि अल्लाह देख रहा है। अल्लाह उसको पकड़ेगा जैसे पकड़ा है फिरौन को। सर ये आपकी बात ठीक है, ये सिर्फ ये वजाहत कर दें, तौहीद मलूकियत और तौहीद इक़्तिदार में फ़र्क है। सुने, आप अल्लाह के यहाँ कोई फर्क नहीं है, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। बस यही चाहता हूं। बादशाह भी है, इक़्तिदार और इख्तियार भी उसी का है, लेकिन दुनिया के बादशाह इक़्तिदार अब मैंने आपको पाकिस्तान की मिसाल दी है। तो दुनिया का बिल्कुल मुझे पता है, उसकी हम बात ही नहीं कर रहे, हम सिर्फ अल्लाह की बात कर रहे हैं। दुनिया की बात इसलिए करते हैं कि दुनिया में वही कुछ होना चाहिए जो अल्लाह चाहता है। ठीक, अब समझ आई बात? जी हाँ बिल्कुल, यानी ये दोनों, जिसके पास मलूकियत है उसी के पास इक़्तिदार है, यानी आयतुल कुर्सी के मुताबिक ये उसी पे दोबारा उन्होंने एक किस्म का जोर दिया है गालिबन। आप जरा पढ़िए, गौर व फिक्र कीजिए, सवालात कल कीजिए। कल मैंने आपको पढ़ानी है काफिरून और दूसरी सूरत इखलास। तौहीद मजमून है, और तौहीद की असल जो है वो अल्लाह ताला की
सिफात का फहम व इदराक है, जो आयात कायनात और आयत अनफुस से भी होता है और फिर कुरान से होता है, जिस तरह वो आखिर में ये आयत आई है। बात समझ आई कि नहीं आई? इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करे सर, आपको भी और हम सबको तौफीक दे सुबह समझने के लिए, और हम लोगों के तमाम दुनिया के मुसलमानों को। हाँ, सिर्फ कहने से नहीं, अल्लाह ने सारी सलाहियतें हमें दी हैं, इंसान को वक्त दिया है, उम्र दी है। इसमें अगर हमने नहीं समझा तो बड़े नुकसान का सौदा हो। बात समझ आ गई कि नहीं आई? जी इधर आओ सर। भाई। आज का लेक्चर कुछ आपके लिए मुफीद हुआ, साबित हुआ है? जरा जल्दी बताएं। जी सर, जी बहुत ज्यादा सर, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत सर ज्यादा। बिल्कुल, आइंदा जब आयतुल कुर्सी पढ़ेंगे तो गौर करके पढ़ेंगे। हाँ बिल्कुल। बिल्कुल डॉक्टर इंशाअल्लाह। साहबा ठीक कह रही हैं। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंत तव्वाबुर रहीम। जज़ाकल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह पाक हम सबको आपके साथ जो जुड़े हुए हैं उनको भी अमल की तौफीक दे, और हम लोगों की कोताहियों को माफ कर दे। और इतनी गफलत में हम लोग सर पड़े हुए हैं, ये देखें जैसे आप समझाते हैं इस तरह हम लोगों के बस की बात नहीं है। सीधी बात जो है, अल्लाह पाक हम लोगों की औलादों को भी नेक करे और सालिया करे, और जो बीमार हैं उनको भी अपनी रहमतों और बरकतों से नवाजे। अल्लाह पाक जिंदगी तंदुरुस्ती दे। आमीन सुमा आमीन, जज़ाकल्लाह। आमीन। जी, मैंने आपसे एक सवाल पूछना, वो इससे रिलेटेड तो नहीं है, लेकिन आपसे कि ये किस्तों पे जो हम चीजें लेते हैं इसका इस्लाम में क्या? आवाज नहीं आ रही आपकी। ये ऐसे बोलती हैं ये सर जैसे किस्तों पे पता जो नहीं चीजें कितनी हम दूर से ना के एक लफ्ज की समझ नहीं आती है इनकी। जी जोर से बोलें। सर जी, किस्तों पे जो हम चीजें लेते हैं ना, इसकी इस्लाम में क्या कॉन्सेप्ट है? आपको ये बताएं कि वो आपसे सूद चार्ज करते हैं किस्तों में, इसलिए कि कीमत बढ़ा के देते हैं, है या नहीं है? जी सर, वो कीमत से ज्यादा लेते। अगर आप फ्रिज किस्तों पर ले रहे हैं तो आप क्यों नहीं उसको पैसे जमा करके जब तक सादा पानी क्यों नहीं पीते, जो सेहत के लिए अच्छा है? इसलिए आप हर उस काम में जिसमें जरा भी शुबा है उससे बचें, ताकि क़यामत के दिन अल्लाह ताला आपको माफ करने में आसानियां हों उसको। इसलिए गुनाह आमीन न सुम्मा करें। आमीन। और ये किस्तों पर ये सारे सूदी निज़ाम है जिसके ये शाखसाने हैं। समझ आ गई बात कि नहीं आई? ठीक है सर जी, जज़ाकल्लाह।